अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। वही टॉपिक जिस पर हमने कल बात की थी, पाकिस्तान का एक मुनफरिद सियासी स्कैंडल जिसमें कि हमने देखा कि पाकिस्तान के प्रॉपर्टी किंग मलिक रियाज इसमें इन्वॉल्व हैं और साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बेटे डॉक्टर अरसलान। नाज़रीन, ये जो स्कैंडल है ये बाहर कैसे निकला? कुछ जर्नलिस्ट थे जो गए और मलिक रियाज साहब से उनकी बात हुई और उन्होंने ये खबर बाहर पहुंचाई, आप तक, हम तक पहुंचाई। मलिक रियाज साहब अब उस खबर को डिनाई करते हैं। तो इसमें मीडिया का क्या रोल है, ये बात आगे किस तरफ बढ़ेगी और मीडिया को किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और साथ लॉयर्स कम्युनिटी जो है उसका क्या रोल बनता है, इसी पर नाज़रीन आज का प्रोग्राम है। नाज़रीन, इसको डिस्कस करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मोहित पीरजादा, एंकर एनालिस्ट हैं, पीटीवी से इनका ताल्लुक़ है। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं रऊफ़ क्लासरा साहब, ये दुनिया के हमारे अपने एडिटर इन्वेस्टिगेशन हैं। सलमान अकरम राजा साहब हैं, सुप्रीम कोर्ट के ये लॉयर हैं। और डॉक्टर शाहिद मसूद साहब ने हमें दुबई से ज्वाइन किया है। और सवाल हम फिर से दोहरा दें, सवाल ये है कि ये जो सब इस वक्त स्कैंडल सामने आया है और बहुत सी बातें हो रही हैं, इसमें मीडिया का क्या रोल है, मीडिया का क्या रोल है और लॉयर्स का क्या रोल है? क्या ये चीज़ बस सुप्रीम के अंदर ही, कोर्ट के अंदर ही डिस्कस होगी या बाहर जो डिस्कशन हो रही है, बहरहाल डिस्कशन तो हो रही है, उसमें हमारा क्या रोल बनता है? डॉक्टर मोहित पीरजादा, हमारा इसमें क्या रोल बनता है? देखिए, हमारा रोल तो ये बनता है मीडिया की हैसियत से या इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री की हैसियत से नसीम, कि हम फैक्ट्स को ऑब्जेक्टिव तरीके से लाएं और जो मन घड़त कहानियां हैं और जो अगर मफरूज़े हैं उसको अलग करें, फैक्ट्स से अलग करें, हकायक से उसको अलग करें। दूसरा ये कि जब हम अपना एनालिसिस करें तो जिस हद तक न्यूट्रल हम अपना एनालिसिस कर सकें सूरत हाल का, हम न्यूट्रल एनालिसिस जो है वो आवाम के सामने, अपने व्यूवर्स के सामने, पाकिस्तानी दुनिया के सामने वो हम फैक्ट्स, उसका एक न्यूट्रल एनालिसिस हम लेके आ सकें। क्योंकि इस पूरे जो ये पूरा माजरा है, इसके अंदर बड़ी इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं। इस हकीकत से तो कोई इनकार कर ही नहीं सकता कि जैसे कैसे भी इसके हकायक हैं, बहरहाल जिस तरह से चीज़ें डिस्क्लोज़ हुई हैं, सुप्रीम कोर्ट को और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इसमें फंसाया जा रहा है, उसको इसमें उनको गंदा करने की कोशिश की जा रही है, उनके इमेज को टार्निश किया जा रहा है। और जैसे थोड़ी देर पहले रऊफ़ क्लासरा मुझे कह रहे थे कि शायद बाप वो इतने सक्सेसफुल नहीं हो सके, लेकिन अपनी तरबियत ठीक नहीं कर सके अपनी औलाद की, लेकिन एज ए जज तो अपना काम वो ठीक कर रहे हैं। तो आई थिंक आप डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगी तो मैं इसमें मजीद कॉन्ट्रीब्यूट करूँगा। अच्छा जी, रऊफ़ क्लासरा साहब बताएं, आप जर्नलिस्ट का इस वक्त रोल क्या बनता है? इसमें बहुत से सवाल हैं। लोग कह रहे हैं कि जी आप लोग एक साइड ले रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि जी अगर आप बात करते हैं इनकी जो मेन इसमें लोग हैं, मलिक रियाज साहब या डॉक्टर अरसलान, उनके बारे में पूरे हकायक सामने नहीं आ रहे। किसकी किसके साथ लिंक्स है? डॉक्टर अरसलान तो बेटे हैं उनके चीफ जस्टिस के, लेकिन जो मलिक रियाज साहब हैं इनके किस किस से लिंक्स है, कौन कौन अहम लोग हैं जो इनके साथ काम करते हैं? मसलन ये भी कहा जा रहा है आर्मी चीफ के भाई हैं, उनका भी इनके साथ लिंक है, बिजनेस लिंक है, और पॉलिटिशियंस का भी इनके साथ लिंक रहा है। बहुत सी चीज़ें हैं और हमसे बार बार ये कहा जा रहा है जी आप कहानी पूरी नहीं बता रहे। तो क्या हमारी जिम्मेदारी बनती है? एक तो मेरा ये ख्याल है, जैसे आपने जो मीडिया के रोल पे सवाल किया है, हम मान लेते हैं कि स्टोरी ठीक होगी, मान लेते हैं कि इसके सबूत होंगे, वीडियोज़ होंगी, ऑडियोज़ होंगे, दस्तावेजी सबूत होंगे, लेकिन मेरा एक एज ए रिपोर्टर के तौर पर, मुझे भी कोई 15-16 साल इस फील्ड में हो गए ये चीज़ें देखते हुए, और बाज़ दफ़ा नसीम बहुत सारी टेम्पटिंग स्टोरीज़ आती हैं, बहुत सारी हमें भी ऑफ़र की जाती हैं कि ये स्टोरी है, ये स्टोरी है। तो हमारी तो यही कोशिश रही है हमेशा कि आप पे एक बहुत बड़ी ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, पर्टिकुलरली जब आप कोई आम आदमी का केस नहीं है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का केस है, और जिनके बारे में पता है कि उनके नॉन एनिमीज़ हैं, कोई उनके छुपे हुए एनिमीज़ नहीं है। चाहे हुकूमत में बैठे हुए कुछ लोग उनके एनिमीज़ हो सकते हैं, कुछ एजेंसीज़ में हो सकते हैं, या कोई हमारी एस्टेब्लिशमेंट में हो सकते हैं, या आउटसाइड प्राइवेट लोग हो सकते हैं, जैसे रियाज मलिक साहब का केस था। इसलिए मेरा ख्याल है कि मीडिया को थोड़ी सी केयर करनी चाहिए थी, जो कि नहीं की गई। और मैंने तो वहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में देखा है कि इतने बड़े बड़े हमारे वहाँ पे सहाफ़ी दोस्त आए हैं, जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा वैलिड सवाल किया, बड़ा अच्छा सवाल था उनसे, उन्होंने कहा जी आपने मेरे बेटे पे प्रोग्राम किए हैं, तो कुछ आपके पास दस्तावेजी सबूत हैं, तो मुझे अगर रिग्रेटफुली कहना चाहिए तो मेरा ख्याल है कि उनमें से कोई भी हमारा दोस्त इस पोजीशन में नहीं था कि वो फाइल निकालता और चीफ जस्टिस साहब के आगे रख देता कि जी कि हमने जो प्रोग्राम किए हैं, जो हमने जो गुफ्तगू की है वो इन बुनियाद पे की है। इसलिए चाहिए था हमारे दोस्तों को कि वो इस स्टोरी को या तो मैच्योर होने देते। रियाज मलिक साहब ने, मैं समझता हूँ, बड़ा इंतहाई समझदारी से अपने पत्ते खेले हैं। उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को डिफेम भी कर लिया है, उन्होंने मीडिया को यूज़ भी कर लिया है, और अभी भी मैं समझता हूँ कि
इस खेल का आखिरी पत्ता भी उन्हीं के हाथ में है। क्या होगा अगर कल को वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश होते हैं और वो टोटली अपने आप को सबमिट करके कहते हैं चीफ जस्टिस साहब ये जो कुछ भी आपके बारे में कहा गया मैंने तो कहीं पे नहीं किया, मैंने तो किसी को कोर्ट नहीं किया और ना मैंने इनको कोई पेपर दिखाए, मुलाकातें मेरी होती रहती हैं। तो उस वक्त मुझे बताएं अगर मलिक साहब ये स्टैंड ले लेते हैं तो हमारा मीडिया कहाँ खड़ा होगा, हमारे एंकर्स दोस्त कहाँ खड़े होंगे जिन्होंने बड़े बड़े तबसरे कर लिए, इतने बड़े बड़े प्रोग्राम कर लिए। इसलिए मैं मादरत के साथ कहूँगा, बड़े मेरे सीनियर हैं, कोई नो इसमें कोई आई होप के दोस्त नाराज नहीं होंगे, इसमें प्रोफेशनली तौर पर हमसे कुछ गलतियां हुई हैं, चाहे ये स्कैंडल हफ्ते बाद इससे ज्यादा ब्लो अप हो जाए, ज्यादा एविडेंसेस आ जाएं, लेकिन जिस स्टेज पे इमेच्योर स्टेज पे इसको जिस तरीके का किया गया है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को हल्ट करने की कोशिश की गई है, तो मैं समझता हूँ हमारे मीडिया को रियाज मलिक के हाथों में उस वक्त तक नहीं खेलना चाहिए था जब तक मीडिया के हाथों में वो फाइलें ना देते, वीडियोज ना देते, या मलिक साहब ने करना था प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेते अगर उनके पास सबूत थे। तो इसलिए मैं कहूँगा अब तक इसका जो विनर है वो मीडिया को इस्तेमाल किया गया है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को डिफेम किया गया है, चीफ जस्टिस के खिलाफ कंपेन लॉन्च की गई है, और अभी भी जो मुझे खतरा है, मुझे कहीं से शक हो रहा है कि रियाज मलिक साहब बैक आउट कर सकते हैं, और अगर बैक आउट कर गए तो ये पाकिस्तानी मीडिया के लिए बहुत बड़ी बिग एम्बेरसमेंट होगी। अच्छा देखिए, अभी मैं आती हूँ सलमान अकरम राजा साहब के पास लॉयर्स के हवाले से, लेकिन दुबई में हमारे साथ नाजरीन डॉक्टर शाहिद मसूद साहब हैं और ये इनकी कल तफसील में बात भी हुई है मलिक रियाज साहब से। लेकिन मैं सवाल ये उठाऊंगी आपसे डॉक्टर साहब के ये जो बता रहे हैं रऊफ़ क्लासा साहब, एक तो उसका ये भी पहलू है कि शाहीन सहबाई साहब ने अमेरिका में जब स्टोरी दे दी तो उन्होंने डिफेम होने से बचा लिया चीफ जस्टिस को। उन्होंने चीफ जस्टिस पर बात डालने की बजाय, पढ़ने की बजाय बात वो उन्होंने कहा कि जी ये एक कंस्पिरेसी थी अगेंस्ट चीफ जस्टिस। तो अगर आप देखें तो सवाल तो ये बड़ा पैदा हो रहा है, चीफ जस्टिस साहब के बेटे और उनकी अपनी जो बेटे की करतूत है वो अपनी जगह है, लेकिन ये भी तो सवाल उठ गया है कि भाई ये किया किसने, क्यों करवाया, क्योंकि मलिक रियाज का तरीका वारदात ये तो नहीं, बिजनेस वो करते रहे, हर एक किस्म के लोगों को उन्होंने खरीदा इन द पास्ट और बड़े बड़े नाम खरीदे, लेकिन ये जो पूरा का पूरा कैंपेन उन्होंने चलाई है उसका मकसद क्या है? ये मेरी कल मलिक रियाज साहब चूंकि लंदन जाने से पहले दुबई में रुके थे तो मेरी उनसे फोन पे बात हुई दो मरतबा। बात सारी ये है कि मीडिया के लोग, ये एक मैं समझता हूँ नया पाकिस्तान में एक तारीखी वाकया है कि मेन स्ट्रीम मीडिया या जो बड़े बड़े अखबारी ग्रुप्स जिनको बड़ी बड़ी एडवर्टीजमेंट्स और कंपेन्स और 15-15 मिनट और आधे घंटे के उससे निकल के लोग अब सोशल मीडिया पे आ गए हैं। यानी अब देखें ये सारा जो स्कैंडल है, रऊफ साहब भी अपनी वेबसाइट चलाते हैं, ट्विटर पे होते हैं, ऐसे कई दफा हामिद साहब ने ट्विटर पे ये जिक्र किया कि जी चीफ जस्टिस के खिलाफ कंपेन हो रही है, तो वो उनका ख्याल था कि हमने सारा ऊपर चूंकि बाय कर लिया है कुछ लोगों को, और तो उसके नतीजे खबर निकलेगी नहीं। और उसके नतीजे में आप ये देखेंगे जो मिडिल ईस्ट में हुआ है, मिडिल ईस्ट में सारा जैसे इजिप्ट में हुआ है, बाकी मुल्कों में, कि ट्विटर सोशल मीडिया पे लोग निकल आए हैं और उन्होंने बड़ी बड़ी रिजीम्स गिरा दी हैं, बुत तोड़ दी हैं। तो इस बार भी ऐसा हुआ कि शाहीन सहबाई साहब खुद ग्रुप एडिटर है एक अखबार के, लेकिन उन्होंने भी ये स्टोरी देने के लिए यूट्यूब का सहारा लिया। आप ये देखिए, हामिद साहब ने भी वॉन ट्विटर पे किया। तो ये मेरा ख्याल है कि रऊफ साहब भी बहुत सी स्टोरीज अपनी वेबसाइट पे देते हैं, और इसी तरह तो ये एक मेरे ख्याल से नया एक पाकिस्तान में मीडिया का नया ट्रेंड है। और उसमें जो बड़े बड़े वो जो कहते हैं ना सेठों के, उनके बुत भी टूट रहे हैं, क्योंकि नीचे जब लोग सुनते हैं तो वो प्रिएम्प्ट कर गए, लोगों ने प्रिएम्प्ट करके पहले स्टोरी ये दे दी। और कंडीशन ये रखी थी, जो रऊफ साहब कह रहे हैं कि कल कंडीशन ये रखी थी, जब पेपर दिखा रहे थे तो उन्होंने कहा था कि कंडीशन ये है कि ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको हाथ में नहीं दूंगा। इन सारे लोग, जैसे हामिद मीर साहब ने कहा हल्फिया बयान दिया, देखिए कानूनी शहादत होती है, मैंने अगर कत्ल होते देखा है तो मैं अदालत में जाके गवाही दूंगा कि मैंने कत्ल होते देखा है, मैं वीडियो एक हल्फिया बयान है। तो अगर सारे लोग हल्फिया बयान दे रहे हैं, मैं भी हल्फिया बयान दे रहा हूँ, तो उसमें फिर हमारे हल्फिया बयानात की भी कोई ऐसा हैसियत होनी चाहिए। उन्होंने कंडीशन ये रखी थी कि आप सही कह रहे हैं नाज़रीन। इस पॉइंट पर हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है पाकिस्तान के मीडिया का क्या रोल है और ये मसला किस तरफ आगे जाएगा। सलमान साहब, अभी आपने सुना ये जो डिस्कशन हो रही है उसमें कल भी हमने प्रोग्राम किया, उसमें भी यही बात हुई कि ये जो जर्नलिस्ट बात कह रहे हैं, चूंकि उनके पास
کوئی مٹیریل ایویڈنس نہیں ہے, سب زبانی جمع خرچ ہے, تو اس لیے دس ول ناٹ اسٹینڈ دا ٹیسٹ آف اسکروٹنی کورٹ میں. تو کیا مطلب یہ جو ساری بات ہوئی ہے جس پر پروگرامز بھی ہوئے ہیں, بہت سی باتیں ہوئی ہیں, تو کورٹ میں یہ بات جائے گی, اور اگر آ کے وہاں یہ ملک ریاض صاحب فرما دیں کہ جی اس میں تو کچھ صداقت ہی نہیں, حالانکہ ملک ریاض صاحب آن ریکارڈ ہیں کہ جی وہ کہتے ہیں میں نے پیسے بھی دیے, یہ بھی کیا, چیف جسٹس صاحب کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی, وہ ہوئے نہیں انفلوئنس. یہ کل کے پروگرام میں باتیں ہوئی ان لوگوں کی, ان کی طرف سے جو ملے ہیں ملک ریاض صاحب کو. یہ دیکھیں اس کی واقعی اس وقت تو کوئی قانونی طور پہ جس کو شہادت کہا جا سکے وہ نہیں ہے ہمارے سامنے. کچھ لوگ کہتے ہیں ہم ملے, ہم نے سنا, ہم نے دیکھا, اس کا بیان ہے, لیکن اگر صرف یہی کچھ باقی رہا تو اس کے اوپر کسی قسم کی بھی ایک حتمی عدالتی فیصلہ جو ہے وہ نہیں آ سکتا. اور اس وقت تو عدالت کے سامنے کوئی وہ مقدمہ اس طرح ہے بھی نہیں جہاں کوئی شہادت دے کر کوئی نتیجہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہو. یہ نہیں ہے کہ ملک صاحب یہ کہہ رہے ہوں کہ میں نے 40 کروڑ روپیہ خرچ کیا ہے, مجھے وہ رقم واپس چاہیے. وہ تو صرف ایک سنسنی, ایک اضطراب پھیلا رہے ہیں اس وقت. ان کا یہ کلیم ہی نہیں, وہ عدالت کے سامنے خود تو مدعی ہیں ہی نہیں. جب وہ مدعی بنیں گے, اگر وہ مدعی بنے, تب ہوگا ان پہ لازم کہ وہ کوئی شہادت لائیں, کوئی دستاویزی ثبوت دیں. جن ہوٹلوں میں وہ کہتے ہیں انہوں نے ٹھہرایا, ان ہوٹلوں کے مینیجروں کو پروڈیوس کریں بطور گواہ, وہ تب وہ مرحلہ آئے گا. اس وقت وہ کہتے ہیں میں نے کسی سے گفتگو کی. اب اس شخص نے آگے وہ بات پھیلائی ہے, انہوں نے تو بظاہر وہ بات براڈ کاسٹ بھی نہیں کی, وہ خود میڈیا پہ نہیں آئے, کسی پبلک مقام پہ جا کے انہوں نے یہ بات نہیں کی. سو وہ یہ کہیں گے کہ میں نے ایک پرائیویٹ گفتگو کی کچھ لوگوں کے ساتھ, وہ لوگ صحافی تھے, انہوں نے مناسب سمجھا کہ اس گفتگو کا پرچار کیا جائے, اس کو دنیا کے سامنے پھیلایا جائے. تو اب آپ ان سے پوچھئے کہ انہوں نے یہ گفتگو کیوں کی. جس خدشے کا اظہار رؤف کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں اس خدشے میں خاصا وزن ہے, کیونکہ ریاض ملک نے اپنا ایک جو ہدف تھا وہ حاصل کر لیا کہ ایک اضطراب اور یہ سنسنی پھیل جائے, اور کل کو وہ بالکل کہہ سکتے ہیں کہ میں اس معاملے میں آگے نہیں جانا چاہتا, میری جو پرائیویٹ گفتگو تھی اس کے لیے میں کسی کے سامنے جواب دہ نہیں ہوں. موید یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. دیکھیں رؤف کلاسر صاحب کی ایک اپنی اوپینین ہے, اور ایز اے لائر سلمان اکرم راجہ صاحب بڑی کلیئرلی کہہ رہے ہیں. تو یہ پھر ہم لے کے کہاں جا رہے ہیں اس چیز کو؟ دیکھیں ہمیں معلوم ہے کہ ظاہر ہے یہ ہوا تو ہے سب کچھ. اگر یہ سب جرنلسٹ کہہ رہے ہیں, جنہوں نے دیکھا, جنہوں نے سنا, جو اب بات باہر نکل کے کہہ رہے ہیں, یہ تو ماننے سے یہ بات ذرا مشکل ہے ماننا کہ اس میں کچھ حقیقت نہیں ہے. آپ اور میں جانتے ہیں حقیقت, لیکن یہ کورٹ میں اٹ ول ناٹ اسٹینڈ دا ٹیسٹ آف اسکروٹنی. نسیم دیکھیں میں تو پوری طرح سے ایگری کرتا ہوں. دو اس کے بنیادی پوائنٹ ہیں. ساری کہانی کا مقصد جو تھا وہ سپریم کورٹ کو گندا کرنا تھا. پاکستان ایک انتہائی کرپٹ سوسائٹی ہے جہاں سپریم کورٹ کچھ عرصے سے ایسا لگتا تھا کہ اس کرپشن کے خلاف ایک ریلیٹیولی بہتر انسٹیٹیوشن ہے, ایک بل واک کے طور پہ کھڑا ہوا ہے یہ جوڈیشل ادارہ جو ہے. تو وہ تمام لوگ جو وکٹم ہیں سپریم کورٹ کے, اپنے آپ کو وکٹم سمجھتے ہیں. تین قسم کے کم از کم گروپ تھے. ایک جو ڈائریکٹلی اپنے آپ کو وکٹم سمجھتے ہیں سپریم کورٹ کا, دوسرا جو وہ ہے جو سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ جوڈیشل ایکٹیویزم کر رہی ہے, اس کو اتنی ایکٹیویزم نہیں کرنی چاہیے, اور تیسرا بلکہ ایک ڈس اپوائنٹیز کا وہ بھی گروپ ہے جو سمجھتا ہے کہ سپریم کورٹ ہیز ناٹ گون فار انف, وہ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے, اس نے رزلٹ نہیں نکالا ہے چیزوں کا. تو یہاں پر جب یہ واقعہ سارا آیا, یہ اسکینڈل آیا, اس سے کچھ بھی پروو نہیں ہو سکے گا. سلمان اکرم راجہ صاحب نے بالکل صحیح اس کو قانونی اس کا انہوں نے ایک انالیسس اس کا کر دیا ہے. اور جو چیز رؤف نے کہی ہے کہ جو ریاض ملک صاحب ہیں انہوں نے تو بات کی ہی نہیں ہے, وہ مدعی ہے بھی نہیں ہے, وہ خیر افورڈ بھی نہیں کرتے کسی بھی سٹیج میں وہ کورٹ کے سامنے آ کر کوئی فیکٹس نہیں دے سکیں گے. وہ کیسے یہ ایڈمٹ کریں گے کہ انہوں نے کریڈٹ کارڈ دیے تھے, انہوں نے خرچہ کروایا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے بیٹے کے اوپر, سب کچھ کیا, تو کس مقصد سے کیا؟ یہ تو ایڈمیشن آف گلٹ ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا کچھ ہوگا ہی نہیں. اس سارے واقعے کا مقصد میڈیا کو استعمال کرنا تھا, گندا کرنا تھا. اگر یہاں کوئی کیس ان دی اینڈ بنتا ہے تو ان میڈیا پرسنالٹیز کے اوپر یہ کیس بن سکتا ہے جنہوں نے یہ سٹوری جو ہے اس کو ڈسکلوز کی ہے کہ انہوں نے ایک سنسنی مچائی, انہوں نے ایک مطلب کیوس کی صورتحال پیدا کی ہے. ریاض ملک صاحب تو مجھے اس میں کہیں دور پار سے بھی پھنستے نظر نہیں آتے. تو ڈاکٹر صاحب آپ نے سنا یہ سب کا یہی کہنا ہے کہ چونکہ اس میں کوئی دستاویزی ایویڈنس نہیں ہے, یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے میڈیا کو استعمال کیا گیا. چیف جسٹس صاحب کا اس وقت سپریم کورٹ کو گندا کرنے کی کوشش کی گئی, چیف جسٹس صاحب کو گندا کرنے کی کوشش کی گئی, اور ملک ریاض صاحب نے اپنے آبجیکٹیوز اچیو کر لیے. نہیں, میرا نہیں خیال نسیم, کیونکہ یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے. یہ بھی سٹوری اپنے کسی منطقی انجام پہ نہیں پہنچی, ڈیولپنگ سٹوری ہے. اس کے ابھی سٹوری میں سے بہت سے انڈے بچے نکلیں گے. اور
हमारे पास भी और बहुत सारी चीजें हैं, कुछ बाकी भी डॉक्यूमेंट्स हैं, ये पॉसिबल नहीं होगा, वाकई लोगों ने ट्रेवल्स की हैं, वाकई लोग गए हैं, कार्ड्स यूज हुए, तो मेरे ख्याल से डेवलपिंग स्टोरी है। और जब ये कल आ जाएगा, क्योंकि अब देखिए ना, कोर्ट ने जो ऑर्डर दिए वो बड़ा खौफनाक ऑर्डर है। वो उन्होंने सीबीआर से कहा है कि आप सारे रिकॉर्ड्स लेकर आ जाएं बहरिया टाउन के। तो सीबीआर रिकॉर्ड्स पेश करेगी, रिटर्न स्टेटमेंट आएगा, हल्फिया स्टेटमेंट्स आएंगे, एक तरफ उनके स्टेटमेंट्स होंगे, एक तरफ मीडिया के लोगों के हल्फिया स्टेटमेंट्स होंगे, और इसी दौरान मेरा ख्याल है कि मजीद कुछ ऐसी चीजें हैं जो सामने आएंगी, और उससे बहुत मुश्किल होगा छुटलाना बहरिया टाउन का या बाकी जो मास्टर माइंड्स हैं पीछे बैठे हुए, क्योंकि जाहिर है कि अगर वो ऑपरेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर भी तो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बैठे हैं, यहाँ पर भी बहुत कुछ काम हुआ है और हो रहा है इस वक्त भी। तो मेरा ख्याल से कि बहुत मुश्किल होगा। बहुत से खुद बहरिया टाउन के जो एम्प्लॉयज हैं और इफेक्टिव हैं वो ईमेल्स करके इतनी चीजें भेज रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स भेज रहे हैं पूरी दुनिया से। तो मैंने ख्याल कि ये इतना आसान होगा कि वो आके कोर्ट में कहेंगे कि कुछ भी नहीं हुआ और मैं तो बिल्कुल मासूम हूँ। जब ये केस खुलेगा तो मेरे ख्याल से मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा और बहुत लोग इसमें मेरे ख्याल से रगड़े जाएंगे, और अच्छा है कि रगड़े जाएं। अच्छा, ये नाज़रीन, हम कोशिश करेंगे कि वो जर्नलिस्ट जो मिले हैं मलिक रियाज साहब से, उनमें से किसी को फ़ोन लाइन पर लें। और बहरहाल ये रऊफ क्लासर साहब, आप रिपोर्टर हैं और ये आपने सुना डॉक्टर शाहिद मसूद साहब कहते हैं ये डेवलपिंग स्टोरी है, इसमें से बहुत अंडे और बच्चे निकलेंगे और बहुत से दस्तावेजात निकलेंगे आने वाले दिनों में। मैम ये डॉक्टर साहब की अपनी ओपिनियन है, आई रिस्पेक्ट इट, लेकिन मेरा ख्याल हम में से सबसे बेहतर कोई इस पे कमेंट किया है एज फार एज लीगल एस्पेक्ट इज कंसर्न, तो सलमान अकरम राजा साहब एक बहुत बड़े हमारे सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, बड़े इंपॉर्टेंट केसेस में ये पेश होते रहे हैं और बड़े ज़हीन आदमी। मैं ज़ाती तौर पे इनके बड़े केसेस का आर्गूमेंट सुने और मैं बड़ा मुतासर हूँ इनके बहुत सारी चीज़ों से। अब इनसे ये पूछा जाए सवाल कि जब तक आप कोर्ट के सामने कोई स्ट्रॉन्ग एविडेंस लेके नहीं जाते, मसलन एविडेंस ही नहीं मुझे वहां पे 6 दफा मुझे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सुओ मोटो लिया कि मेरे स्टोरीज में स्कैंडल। पहला सवाल ही मुझे यही किया जाता था, रऊफ साहब आपकी खबर है, ये स्टोरी है, प्लीज एविडेंस प्रोड्यूस करें, और हर दफा मैं एक फाइल उनके सामने पेश करता, जिसके बाद उसके बाद अंडे बच्चे निकलना शुरू होते थे कि आप ये कंसर्न वजारत से जवाब मांग लेते थे, हुकूमतों से मांग लेते थे, या जो भी पार्टीज होती थी। इसमें इंपॉर्टेंट सवाल है, जैसे अभी सलमान अकरम राजा साहब भी कह रहे थे और डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब ने बात की कि अभी तक कोर्ट के सामने एक सिंगल, आई एम रिपीटिंग, एक सिंगल एविडेंस भी नहीं है जिस पे प्रोसीड किया जा सके। मेरा वही हिसाब है जिस पे मेरा ख्याल है इस एक बात हो सकती है कि अगर इस पूरे स्कैंडल का सबसे किसी को फायदा हुआ है, रियाज मलिक साहब को हुआ है, और ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सलमान अकरम राजा साहब, और मुझे भी लग रहा है कि अगर उन्होंने डिनाई कर दिया कोर्ट में आके, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स उनके पास हैं और वो किसी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट के पास नहीं है, ये उन्होंने पहले दिन से उन्होंने समझदारी की थी कि किसी भी जर्नलिस्ट है वो ये उनमें पार्टीज में नहीं मिले, इनसे अकेले अकेले मिले हैं, इनको एक दफा बुला के ब्रीफिंग नहीं थी। इसका मतलब ये है कि उनके जहन में था कि उन्होंने सहाफियों को इस्तेमाल करना है। और सबसे बड़ा नुकसान मैं कहता हूँ ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हुआ है, हमारी अदालतों का हुआ है और हमारे जैसे लोगों का हुआ है। आज जिनकी इन्वेस्टिगेटिव स्टोरीज पे या ह्यूमन राइट्स की यहाँ पे अब्यूजेस होती थी, आज चीफ जस्टिस साहब एक बहुत अच्छा काम करते रहे हैं, उनके बहुत सारे एक्ट्स पे, डिसीजन पे हमें भी रिजर्वेशन रही हैं, बोलते भी रहे हैं, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे मैं कहूँगा, मैं उनके कोर्ट्स में मुसलसल जाता हूँ, ही इज़ वन ऑफ द बेस्ट जजेस। और मेरा ख्याल इस तरह के हमारे जज के साथ इस तरह का एंड नहीं होना चाहिए था, इस तरह डेफेमेशन नहीं होनी चाहिए थी। हमारे जर्नलिस्ट को एक कहीं ना कहीं लाइन ड्रा करनी चाहिए थी कि ठीक है सबूत थे, फिर मलिक साहब से सबूत लेके इनको अदालत में पेश करने चाहिए थे, वो जो मेरा ख्याल उन्होंने पेश नहीं किए। हफ्ते बाद क्या होता है, महीने बाद क्या होता है, बच्चे निकलते हैं, अंडे निकलते हैं, ये बात की बातें हैं। ये नाज़रीन, इस पॉइंट पे हम एक ब्रेक लेते हैं, प्लीज स्टे विद अस, अभी विल बी राइट बैक। नाज़रीन, गुफ्तगू हो रही है स्कैंडल की, पाकिस्तान का मुनफरिद स्कैंडल जिसमें कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के बेटे इन्वॉल्व हैं और पाकिस्तान के प्रॉपर्टी किंग मलिक रियाज। अच्छा नाज़रीन, हम कोशिश करेंगे कि उन जर्नलिस्ट में से किसी से बात करें जिन्होंने ये स्टोरी दी जो कि मिले थे मलिक रियाज साहब से। लेकिन सलमान साहब, आप ये बताइएगा कि ये कह रहे हैं रऊफ साहब कि इस प्रोसेस में सीजे की, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की डेफेमेशन हो गई। वो कह रहे हैं कि, और लोग सवाल उठा रहे हैं कि अगर इनके बेटे की बात आई तो ये कैसे मुमकिन है कि ये 2 साल तक एक पूरी कहानी चलती रही मलिक रियाज साहब की और उनके बेटे की, जो भी जिस भी तरह का रिश्ता था, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, बहरिया वगैरह का,
تو یہ چیف جسٹس نے اس کو نوٹس نہیں کیا. آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے یہ ڈیمانڈ کر دیا کہ چیف جسٹس جب تک یہ کیس کی ہیئرنگ ہو رہی ہے یہ اپنے آپ کو سپریم کورٹ سے الگ کر لیں. تو اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیے یہ تو درست ہے کہ ایک وسوسہ، ایک ابہام، ایک ذہن میں شک جو ہے وہ تو پیدا کر دیا گیا ہے، اور اب ہمیں ظاہر ہے کہ اس شک اور اس وسوسے سے آگے بڑھ کر جو ایک ادارہ ہے عدلیہ کا ہمارا، اس کے استحکام کے لیے سوچنا ہے اور اس کو ہم نے برقرار رکھنا ہے. جہاں تک یہ بات ہے کہ وہ اپنے آپ کو کلی طور پر سپریم کورٹ سے علیحدہ کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ موقع پرستی ہے حکومت کی. وہ چاہتے ہی یہ تھے بہت عرصے سے، اور ان کو ایک موقع ملا ہے تو انہوں نے ایک اپنی ڈیمانڈ جو ہے وہ دھر دی ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا ایسا کچھ ہوگا. چیف جسٹس صاحب جو اس وقت کام کر رہے ہیں، جس نوعیت کے کیس وہ چلا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں وہ انہی کے سر ہے ان کیسوں کا آگے چلنا، اور وہ چلتے رہیں گے. لیکن یہ ضرور ہے کہ ہمارے ہاں ایک بہت بڑی کمی ہے کسی با اعتبار انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کی. کاش کہ ایسا ہوتا کہ نیب، FIA یا کوئی دیگر ادارہ ایسا ہوتا جس پہ قوم کو اعتماد ہوتا، آپ کو، مجھے اعتماد ہوتا، اور ہم کہتے کہ یہ تمام معاملہ ان کے حوالے کر دیجئے، جو بھی وسوسہ ہے، جو بھی ابہام ہے، شک ہے، وہ دور ہو جائے گا جب ان کی رپورٹ سامنے آئے گی. لیکن ایسا نہیں ہے. یہاں ایک منافرت کا، تصادم کا ماحول ہے، موقع پرستی کا ماحول ہے. اس ماحول میں اب ایک وسوسہ، ایک شک کو داخل کر دیا گیا ہے. اب کیا کیا جائے؟ اس شک کو اگر ہم چھوڑ دیتے ہیں وہیں پہ تو وہ بڑھے گا. بچے شاید نہ دے، لیکن وہ کچھ نہ کچھ جو ہے ویڈز اور کچھ گھاس پھوس ضرور اگے گی. اس لیے ضروری تھا کہ بات کو روکا جائے، کہیں پہ کچھ اس کے ساتھ کلام کیا جائے، کچھ ہوا دی جائے تمام معاملے کو. یہ میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ نے کیا ہے سو موٹو نوٹس لے کے، بجائے اس کے کہ وسوسے ذہنوں میں خاموشی سے آگے بڑھیں، پروان چڑھیں یا پریس میں، میڈیا میں چڑھیں. انہوں نے سوچا کہ ہم اس ڈائیلاگ میں شامل ہو جائیں تاکہ جو بھی بات ہونی ہے وہ کھل کر سامنے آئے. یہ ہو رہا ہے اس وقت سپریم کورٹ میں. اچھا یہ دیکھیں، یہ ایک تو جو ڈائمنشن ہے اس کی بات انہوں نے، رؤف نے کی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کو اس میں گندا کیا گیا، اور سپریم کورٹ کے حوالے سے یہ اس کو کوشش کی گئی کہ اس کی ریپوٹیشن کو خراب کیا جائے، چیف جسٹس صاحب کی بھی ریپوٹیشن کو. لیکن دوسرا ایک پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اس کے تھرو جو بات باہر نکلی ہے، جو شاہین سبائی صاحب نے امریکہ میں کی ہے، وہ انہوں نے پری ایمپٹ کر کے ان فیکٹ گورنمنٹ کی طرف اشارہ کر دیا کہ وہ کوشش کر رہے تھے سپریم کورٹ کو اور چیف جسٹس کو خراب کرنے کی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ گورنمنٹ پر بھی کوئی پریشر آیا اس کے تھرو؟ میرا یہ خیال ہے کہ اس میں یہ دونوں اوپینینز اپنی اپنی جگہ پہ یہ بڑی سٹرونگ اوپینینز ہیں. ایک اوپینین یہ ہے کہ شاہین سباہی صاحب نے جو کچھ کیا، اور انہوں نے جس طرح سے کامران خان صاحب کا نام لیا اور پھر وہ بھی بولے اس کے اوپر، یہ وہ لوگ ہیں جو سپریم کورٹ کے ڈیفنس میں سامنے آئے ہیں، جنہیں اس چیز کی فکر تھی کہ سپریم کورٹ کے اوپر اٹیک کیا جا رہا ہے، اسے گندا کیا جا رہا ہے، اس کی ایفیکٹونیس کو ریڈیوس کرنے کی بات کی جا رہی ہے. اور یہ سپریم کورٹ کے ڈیفینڈرز ہیں جنہوں نے اس پورے واقعے کو پری ایمپٹ کیا ہے. ایک تو یہ طریقہ ہے اس کو دیکھنے کا. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ان لوگوں کی اس حرکت کی وجہ سے پتہ نہیں دانستہ تھی یا نادانستہ تھی، جس کے نتیجے میں سپریم کورٹ کو سامنے آنا پڑا، جو اور مطلب بات جو ہے وہ بہت آگے نکل گئی. ادروائز پتہ نہیں کیا ہوتا. سو اس پہ کوئی فائنل ورڈکٹ نہیں ہو سکتا. یہ تو ایک ججمنٹ ہے کہ کیا یہ لوگ سپریم کورٹ کو بچا رہے تھے، کیا یہ سپریم کورٹ کو پھنسا رہے تھے. میں اس کے بارے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی سچویشن کلیئر نہیں. یعنی رؤف کلاسا صاحب کا اگر آپ سنیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں نے الٹا سپریم کورٹ کو پھنسایا ہے، معاملے کو ہوا دی ہے. انڈین ملک ریاض صاحب کبھی اس بات کے بارے میں کوئی ایویڈنس لے کر آئیں گے ہی نہیں. وہ اپنے آپ کو اس سے ڈسٹنس کر لیں گے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ وہ ڈسٹنس کر لیں گے. دوسرا وہ انالیسس ہے جو آپ نے ابھی سنا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا پرسپیکٹو یہ ہے کہ سپریم کورٹ اس ڈائیلاگ کا حصہ بن گئی ہے. اسے اب ضروری تھا کہ پری ایمپٹ کرے، آ کے اپنی پوزیشن ایکسپلین کرے تاکہ حقائق سامنے آ سکیں. یہ دو بڑے اسٹرانگ پرسپیکٹو ہیں، اور آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک پرسپیکٹو صحیح ہے اور دوسرا پرسپیکٹو غلط ہے. یہ دونوں آرگومنٹ جو ہیں یہ رہیں گے، اس پہ کوئی حتمی آپ نتیجے پہ نہیں پہنچ سکیں گے. لیکن سپریم کورٹ بہرحال خراب ہوئی ہے. سپریم کورٹ نے اس میں سفر کیا ہے. سپریم کورٹ کی مورل اتھارٹی کم ہوئی ہے. وہ تمام گروپس جو سپریم کورٹ کے خلاف بہت عرصے سے بول رہے تھے، ان کو بڑی خوشی ہوئی ہے، ان کو ایک آرگومنٹ مل گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہی اس کا مقصد تھا. اس میں سے پروف وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوگا. میں بالکل ایگری نہیں کرتا ڈاکٹر شاہد مسعود سے کہ بچے انڈے ونڈے نکلیں گے. وہ انڈے بچے جتنے بھی نکلیں گے گندے، پروف کچھ بھی نہیں ہوگا. یہاں پہ صرف یہ ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کی مورل اتھارٹی کم ہو گئی ہے. کوئی ڈیسائزو نتیجہ، اور پاکستان کی تاریخ میں نسیم کسی بھی چیز کا میں نے تو آج تک کوئی ڈیسائزو نتیجہ نکلتا ہی نہیں دیکھا. یہ وہ ملک ہے جہاں نہ کسی چیز کی کنوکشن ہوتی ہے، نہ
किसी चीज़ पे फाइनलिटी होती है, यहाँ जिसको आपने फाइनली हटाना होता है उसको मार देते हैं, बम से, जहाज़ गिराकर, हेलीकॉप्टर गिराकर उसका फैसला कर देते हैं। यहाँ कन्विक्शन वगैरह तो कोई होती ही नहीं है। सो इस मकसद था चीफ जस्टिस को गंदा करना, सुप्रीम कोर्ट को गंदा करना, उसकी मॉरल अथॉरिटी को रिड्यूस करना, और मैं समझता हूँ उसमें बहुत हद तक कामयाबी हासिल की गई है। नाज़रीन, हमने कोशिश की, जैसे हमने कहा, बहुत मर्तबा के मुख्तलिफ जो हमारे एंकर्स दोस्त थे जो गए, जो मिले, उनसे मलिक रियाज साहब से उनसे बात नहीं हो पा रही, लेकिन हम आपकी याद दहानी के लिए ये बताते चलें कि कल हामिद मीर साहब हमारे प्रोग्राम में थे और अंसार अब्बासी साहब, और दोनों ने बड़ी क्लियरली कहा कि ये हुआ सब, और हामिद मीर साहब ने कहा कि मैं हल्फन बयान दूंगा और मैंने दिया है, और भी ज़रूरत पड़ी तो दूंगा। तो वो दे स्टैंड बाय द स्टोरी। हम हामिद मीर साहब का क्लिप भी आपको दिखाते हैं जो कल उन्होंने हमारे प्रोग्राम में कहा। मेरे पास कुछ और भी इंफॉर्मेशन है, आने वाले दिन में आपको आपके तमाम सवालात के जवाब मिल जाएंगे। इस स्कैंडल की कूक से बहुत बड़े बड़े स्कैंडल जो हैं वो जन्म लेने वाले हैं। मैं तो अपने अल्लाह को जवाब दूं, मुझे सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा बताया तो मैं कुरान पे हलफ उठा के ये सारी बातें बताऊंगा। अब ये बताइए शाहिद मसूद साहब कि ये आपने सुना जो हमारे पैनलिस्ट की ओपिनियन है, आपकी एक बड़ी मुख्तलिफ ओपिनियन है। ये तो कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट इज द लूजर, वो कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट की हद तक हुई है इसमें। देखिए, सुप्रीम कोर्ट जैसे मैंने कहा, डेवलपिंग स्टोरी। आपको याद होगा नसीम, एक ऑपरेशन मिडनाइट जैकॉल हमारी पॉलिटिकल हिस्ट्री में आपको याद होगा, वो स्टिंग ऑपरेशन हुआ था। उसमें आईएसआई के लोगों को आईबी के लोगों ने ट्रैप करके, पॉलिटिशियंस भी थे, आपको याद होगा, और वो डेवलपिंग स्टोरी हुई थी और 10 दिन तक चली थी, और उसमें लूजर कौन था, गेनर कौन था, ये तय नहीं हो सका। आखिर में ये हुआ कि दोनों ही लूज कर गए। तो मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ, बिलाशुबा अरसलान साहब के बारे में इश्यूज हैं। अरसलान साहब की जो एक्टिविटीज हैं वो ड्यूबियस हैं। अरसलान साहब ने ट्रैवल किया है, उनके वालिद उनसे डिस्टेंस कह रहे हैं कि मैं कर चुका हूँ। तो ये एक स्टिंग ऑपरेशंस बदकिस्मती से हमारे यहाँ पहले भी होते रहे हैं, पॉलिटिकल दौर में भी और नॉन पॉलिटिकल दौर में भी। आपको याद होगा जब मुशर्रफ साहब का ये जब जजेस को सैक किया गया था तो फिर भी आया था कि उस वक्त भी आपको शायद याद हो कि जजेस को जाके फोटोग्राफ्स और वीडियोस दिखाई गई थी जिससे जज साहिबान शदीद नाराज हो गए थे। तो ये स्टिंग ऑपरेशन हुआ है, हो रहा है, इस वक्त भी हो रहा है, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ ना कि इस वक्त भी हो रहा है, क्योंकि कोर्ट अभी लगनी है आने वाले दिनों में। तो स्टिंग इस वक्त भी हो रहे हैं, लोग इस वक्त भी एक दूसरे को वॉच कर रहे हैं, फाइलें खंगाली जा रही हैं। अब अल्टीमेटली क्या होगा, नो डाउट कोर्ट जो है वो इसमें खराब है इस अंदाज में कि उनका बेटे इन्वॉल्व थे इसमें, अरसलान साहब अगर। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि अगर ये बात ना होती तो ये प्रीएम्प्टिव, इसको मीडिया ने प्रीएम्प्ट कर दिया। इस वक्त एक ब्रेक का वक्त है, हम इसी गुफ्तगू को जारी रखेंगे। तो नाज़रीन, आपने सुना, हमारे पैनलिस्ट का ख्याल है कि ये शायद इतना कोई ऐसा मसला नहीं है जो किसी हतमी अंजाम पे पहुंचेगा। बहरहाल ये डिस्कशन को हम कंटिन्यू रखते हैं। सलमान अकरम राजा साहब, ये तो डेवलपिंग स्टोरी है, फिर ये रिपीट अपनी वही पोजीशन कर रहे हैं कि ये डेवलपिंग स्टोरी है, इसमें तो अभी बहुत सी चीज़ें आने वाली हैं आगे। और ये जो हमारे जर्नलिस्ट जो कल हमारे दोस्त आए थे प्रोग्राम में, वो कह रहे थे हम हल्फन बयान देंगे और ये सब कुछ हुआ है। तो नहीं, देखिए, बात बढ़ सकती है आगे, बात इस हवाले से बढ़ सकती है कि सुप्रीम कोर्ट कहे कि हम अब इसका ज़रूर खोज लगाना चाहते हैं और हकायक को मंजर आम पर लाना चाहते हैं, क्योंकि एक अफवाह ही सही, ये एक अफवाह कुछ मोतबर लोगों ने, बड़े सहाफ़ियों ने चूँकि फैलाई है, लिहाजा अब हम इसको इसके मंतकी अंजाम तक ले जाएंगे। उस सूरत में अगर सुप्रीम कोर्ट एक तहकीकी इदारे का रूप धार लेता है और तहकीक को आगे लेकर जाता है तो बातें सामने आ सकती हैं। लेकिन रियाज मलिक साहब का मौक़िफ़ ग़ालिबन ये होगा कि देखिए, मैं अदालत में नहीं आया, मैंने मंजर आम पे या खुले बंदों कोई बात नहीं की, मैंने अंदरूने खाना जो भी किया हो वो मेरा और एक शख्स के दरमियान मामला था, मैं उसका ज़िम्मेदार नहीं हूँ, उस शख्स ने बाहर जाके क्या बात बताई। सो वो हट के साइड पे बिल्कुल बैठ सकते हैं और वो कह सकते हैं ये चीज़ें आप देखते रहिए, मैंने अगर एक शख्स को, एक लड़के को एक सैर कराई है या होटल का उस बिल दिया है तो उससे भी बज़ाते खुद कुछ साबित नहीं होता। सो मैं नहीं समझता कि रियाज मलिक को कोई बहुत बड़ा नुकसान पहुंचेगा। उनकी शोहरत, इज़्ज़त या जो भी है बदनामी हमारी नज़रों में जो है वो रहेगी, और जो उनसे जिस किस्म का मुस्तफ़ीद होता रहा है वो शायद होता रहेगा। लेकिन असल जो मामला यहाँ पे है और जो ठेस पहुंची है वो ज़ाहिर है कि एक जो वक़ार है अदलिया का, उसको ज़्यादा ठेस पहुंची है। बहरिया टाउन के प्लॉट भी बिकते रहेंगे और उनकी जो पुश्तपनाही करने वाले लोग हैं, मेरी नज़र में वो सिर्फ सियासी लोग नहीं हैं, आप
میں ہم سب جانتے ہیں کہ سیاسی سے ہٹ کر جو اصل قوتیں ہیں اس ملک کی وہ ان اس کے میں پیچھے آرمی ہیں۔ کے بھی اور لوگ جس کسی ہیں، نے جی ہاں بالکل ظاہر ہے جس نے بھی ان کو حکم دیا ہے کہ یہ آپ افواہ پھیلائیں، وہ سوچ سمجھ کے انہوں نے یہ حکم دیا ہے، اور وہ گھاٹے کا سودا کرنے والے نہیں ہیں۔ کسی کی ایما پہ، کسی کے اشارے پہ انہوں نے یہ افواہ پھیلائی ہے، اور پھیلا کر وہ سائٹ پہ بیٹھ جائیں گے۔ سپریم کورٹ ضرور تحقیق اب کرے گی، کیونکہ معاملہ سپریم کورٹ نے شروع کر دیا ہے، وہ اس کو اب یکدم ختم نہیں کر سکتے۔ جی یہ رؤف یہ بتائیں کہ ریاض ملک صاحب جو ہیں ان کو کوئی سے نقصان نہیں پہنچے گا؟ ان کے حوالے سے اتنی باتیں بہت نکل رہی ہیں باہر، ان کے حوالے سے جو پرانی رپورٹس تھیں اس کی بات ہو رہی ہے، ان کے طور طریقے، ان کی جو بزنس کرنے کی طریقے ہیں اس پر بات ہو رہی ہے، بہت سے سکینڈلز ان کے حوالے سے لوگ سامنے لانے کی بات کر رہے ہیں، تو آپ کا خیال یہ نہیں ڈیمیج ہوئے اس میں سب میں؟ نہیں، اس میں میرا خیال ہے یہ بات جو اس میں معیز نے کی ہے اور سلمان راج صاحب نے کی ہے، بات یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب کی ریپوٹیشن پہلے بھی کوئی آپس کی مطلب بات تو نہیں ہے، ساری پبلک کو پتہ ہے کہ انہوں نے کل کامران خان صاحب نے بھی یہ بات کی تھی سپریم کورٹ میں کہ ریاض ملک نے مجھے کہا میں پاکستان کے ہر شخص کو خرید سکتا ہوں اور پاکستان میں کاروبار کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ پیسے استعمال کرو، اور بدقسمتی یہ ہے جیسے معید بھی کہہ رہے تھے کہ ہماری سوسائٹی میں ہر بندے کے لیے کوئی نہ کوئی ٹیمپٹیشن موجود ہے، اور ہر بندے کی کسی نہ کسی لیول پہ جا کے پرائس لگ جاتی ہے، اور کس نے سوچا تھا، میں اگر مجھ سے پوچھیں تو یہ کون یہ اس بات کی توقع کرتا تھا کہ باقی چھوڑیں چیف جسٹس آف پاکستان جو اتنی بڑی ایک لڑائی لڑ رہے ہیں، ایک فرنٹ پہ نہیں ہے، چیف جسٹس کو کریڈٹ جاتا ہے کہ ایک ہی اس پہ ایک سیٹ پہ بیٹھ کے وہ 10 محاذوں سے لڑ رہے ہیں، اور انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ ان کے گھر پہ نقب لگائی جا رہی ہے اور 3 سال سے لگائی جا رہی ہے، اس لیے ایک تو اور اس سے اس کا دعویٰ ثابت ہوتا ہے یہ اس کا ریاض ملک صاحب کا جو کامران خان صاحب نے بات کی کہ اگر وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے بیٹے کو بھی اس طرح جا کے وہ ٹیمپٹ کر سکتے ہیں، ان کو لیور انٹو ڈیل کر سکتے ہیں، تو اس کے بعد تو کچھ نہیں رہ جاتا اس ملک میں۔ اب بات یہ دیکھنی ہے جو میرے لیے وائٹل سوال ہے، اور سلمان راجہ صاحب، میں اور ڈاکٹر معید بھی تقریباً ایک سیم پیج پہ ہیں کہ اگر ریاض ملک صاحب کل کو سپریم کورٹ میں پیش ہو کہ اپنے آپ کو ڈسٹنس کر لیتے ہیں، ان کے خلاف تو کوئی ایویڈنس نہیں ہے اب تک، کوئی آپ نے وہاں پہ کوئی وہ اپنی تو ملاقات کے 100% وہاں کے کریں گے ثبوت نہیں دیا، ڈسٹنس، کوئی ان کو ریکارڈنگ نہیں دی کہ رؤف ملک اس میں ریاض تو صاحب کوئی نے شک آپ کے نہیں ساتھ ہے۔ فلاں فلاں گفتگو کی ہے۔ سو جتنے سٹیپس چیف جسٹس آف پاکستان نے لیے ہیں آج تک نہیں لیے گئے، جتنے ہیومن رائٹس جو میرے لیے زیادہ امپورٹنٹ، ایون کرپشن سے بھی ایک زیادہ جو ان کے ایفرٹس رہی ہیں، ڈرائیو رہی ہیں، جو مجھے پسند ہیں، ہیومن رائٹس ریلیٹڈ چیف جسٹس نے بہت زیادہ کام کیا ہے، اور مجھے دکھ اس چیز کا ہے ریاض ملک صاحب کی اس کام کی وجہ سے، اگر انہوں نے کیا ہے، کیونکہ اگین جب تک ریاض ملک صاحب خود نہیں مانیں گے، اپنے منہ سے میں ان کے نہیں سنوں گا، ایویڈنس نہیں دیکھوں گا، میں تو نہیں مانوں گا جب تک ریاض ملک صاحب خود نہیں آ کے کہتے انہوں نے میرا خیال ہے کام بڑا غلط کیا، اگرچہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے بیٹے پہ 302 کی ایف آئی آر چیف جسٹس نے کرا دی تھی، ان کے بزنس انٹرسٹ ہالٹ ہو رہے تھے، یا ان کے بیٹے کا مسئلہ تھا کیونکہ چیف جسٹس نے ان کے بیٹے پہ ایف آئی آر کے آرڈر کیے تھے، تو انہوں نے بدلے کے طور پر ایک مافیا سٹائل میں ریونج ایک انہوں نے لینے کی کوشش کی، ایون دین اس سے پورے ملک کا نقصان ہوا، اس سے پوری ہماری عدلیہ کا نقصان ہوا ہے، ہمارے جیسے جو رپورٹرز تھے جو جان مارتے تھے، کرپشن کی سٹوریز لے کے آتے تھے، ہیومن رائٹس ابیوزز کی، یہ سوچ کے کہ ایٹ لیسٹ اس ملک میں کوئی ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے جو ان پہ ایکشن لیتا ہے، جو زیرو ٹالرنس پہ جاتا ہے، تو میرا خیال ہے اگر خدا نہ خواستہ چیف جسٹس کو نقصان ہوا تو وہ میرے جیسے رپورٹر کا بھی نقصان ہوگا۔ وہ نسیم، میں اس پہ کچھ ایڈ کرنا چاہتا ہوں، معید بول رہا ہوں، میں اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتا ہوں۔ جی کریں جی کہیے۔ دیکھیے، ریاض ملک صاحب کے پاس 2 آپشنز ہیں۔ ایک آپشن تو ان کی یہ ہے کہ وہ یہ سٹینڈ لیں کہ مجھے ایکسٹورشن کی ڈاکٹر ارسلان نے مجھے مقدمات میں پھنسایا، اور سپریم کورٹ کے خوف کی وجہ سے مجھے ارسلان پہ خرچہ کرنا پڑا اپنی جان، اپنی زندگی، اپنے مال غنیمت کو، اپنے بزنس کو بچانے کے لیے۔ اور دوسری ان کی آپشن تکنیکی طور پہ یہ ہے، اس پہ سلمان اکرم ڈاڈا صاحب بھی کامنٹ کر سکتے ہیں، کہ وہ یہ کہیں کہ جناب میں نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی ہے، میں نے جو بھی پرائیویٹ کانورزیشن کی ہے اس کا متن یہ نہیں تھا، میں نے یہ تمام واقعات کسی کے سامنے نہیں لائے، تو سپریم کورٹ کے لیے ایک بہت بڑی پیچیدگی پیدا ہو جائے گی۔ آخر سپریم کورٹ کس طرح سے انویسٹیگیٹ کرے گی کہ وہ کون سے کریڈٹ کارڈ تھے، وہ کون سا ایئر ٹریول ڈیٹا تھا؟ سپریم کورٹ کے ہاتھ میں نہ تو ایف آئی اے ہے، نہ کوئی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے، نہ ہی جیسے سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ اس بدنصیب ملک میں کوئی انویسٹیگیٹو ایجنسی ایسی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی جو کسی قسم کی بھی کریڈیبل انویسٹیگیشن کر سکتی ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں شامل ہونے کا۔ جی ناظرین، آپ نے یہ پروگرام دیکھا، آپ پینلسٹ کا سب کا بہت شکریہ۔ دیکھیں یہ بات ناظرین کلیئر ہے، ہمیں تو لگتا یوں ہے کہ یقیناً سپریم کورٹ کا نام اٹھایا گیا، لیکن آیا سپریم کورٹ کی کسی حتمی طریقے سے مورل اتھارٹی کم ہوئی ہے؟ یہ آنے والے دن بتائیں گے، اور یہ شاید سوال نہیں ہے، یہ میرا خیال ہے ایک گیون چیز ہے
کہ ملک ریاض صاحب ہر چیز کو ڈینائی کریں گے. جو ہم نے سنا ہے ان کی یہی اسٹریٹجی ہوگی, ہر چیز کو ڈینائی کریں. اور جو ہمارے دوست ہیں, جو جرنلسٹ انہیں ملے ہیں جا کے, وہ اپنی پوزیشن پر قائم رہیں گے. کسی حد تک ان کی بات درست ہے ڈاکٹر شاہد مسعود کی کہ ڈیولپنگ سٹوری ہے, لیکن یہ بڑی مشکل سٹوری ہے جب تک کہ کوئی ایویڈنس سامنے نہ آئے. اگر کسی کا خیال تھا کہ اس ساری اسکیم کے تحت چیف جسٹس کی مورل اتھارٹی اتنی کم ہو جائے گی کہ چیف جسٹس اپاہج ہو جائیں گے, میرا خیال ہے کہ وہ تو نہیں ممکن ہے. لیکن اگر کسی کا خیال یہ تھا کہ اس کے تھرو کسی اور کو خراب کر دیا جائے, حکومت کا جو نام ہے وہ خراب کیا جائے, اور حکومت اور عدلیہ کی جو جنگ ہے اس حوالے سے یہ کہا جائے کہ حکومت نے اس وقت یہ اسکیم چلائی, یہ اسٹنگ آپریشن کے لیے انکریج کیا ملک ریاض صاحب کو, وہ جب تک چیز اسٹیبلش نہیں ہو پائے گی, جب تک کہ یہ ساری کہانی میں ملک ریاض صاحب نے جو باتیں کی ہیں اس کا دستاویزی ایویڈنس ہو. مسئلہ پیچیدہ ہے, لیکن بہرحال بڑے مسئلے پیچیدہ ہی ہوتے ہیں. اسی پر آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. بہت شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.